बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज आप हजरात के सामने क़ुरबानी के जानवर के ताल्लुक़ से कुछ मसाइल लेके हाजिर हुआ हूँ। मसाइल ये है कि वो कौन से ऐब है जानवर के अंदर जिसकी वजह से उसकी क़ुरबानी करना दुरुस्त नहीं है, जायज़ नहीं है, और वो कौन से ऐब है जो उस जानवर के अंदर पाए जाने के बावजूद भी क़ुरबानी करना जायज़ होगा। ये मुकम्मल वीडियो मुकम्मल तफसील के साथ बन रहा है। ये लंबा वीडियो बनेगा, इसलिए इसको स्किप करने की कोशिश नहीं करना। मुकम्मल मसाइल समझने के लिए मुकम्मल वीडियो देख लीजिए ताकि आपको बार बार यूट्यूब पर सर्च करने की ज़रूरत न पड़े। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें और लोगों तक ये दीन पहुंचाने में आप हमारी मदद करें। सबसे पहला ऐब कौन सा होता है जिसकी वजह से जानवर की कुर्बानी करना जायज़ नहीं है? सबसे पहला ऐब है जानवर का अंधा होना या काना होना या 1/3 एक आँख की रोशनी चले जाना। इन 3 ऐबों के पाए जाने से उस जानवर की कुर्बानी करना जायज़ नहीं है। दूसरा ऐब, जानवर का एक कान 1/3 कट गया हो, 1/3 से ज़्यादा कट गया हो, या उसकी दुम 1/3 या उससे ज़्यादा कट गई हो, तो इस जानवर की भी कुर्बानी दुरुस्त नहीं है। अलबत्ता अगर किसी जानवर के पैदाइशी ही कान छोटे हो या दुम छोटी हो तो उसकी कुर्बानी करना दुरुस्त है, उसकी कुर्बानी करना जायज़ है। इसी तरह अगर किसी के कान में सुराख हो, जानवर के किसी कान में सुराख हो या उसके कान को लंबाई में चीर दिया गया हो, जैसे कि बकरे के कान बड़े होते हैं और उनको लंबाई में चीर देते हैं, तो ऐसे जानवर की कुर्बानी बिल्कुल दुरुस्त है, कोई कराहत नहीं है, कोई कबाहत नहीं है। याद रखें, काट के जिस्म से अलग कर दिया गया हो 1/3 या उससे ज़्यादा, तो फिर कुर्बानी दुरुस्त नहीं है। लंबाई में चीर देने से कोई हर्ज नहीं है, कोई मुज़ायका नहीं है, कुर्बानी बिल्कुल दुरुस्त होगी। नंबर 3, ज़बान जानवर की इतनी कट गई हो कि वो घास न खा पाता हो या उसके मुंह में दांत ना रहे हो, सब गिर गए हो, तो फिर जो है ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ नहीं है। अलबत्ता अगर वो फिर भी घास खा लेता हो, यानी कि दांत ना होने की शक्ल में, अगर वो घास खा लेता हो तो फिर उसकी कुर्बानी जायज़ है। यही सही कौल है जो मैंने आपको पेश किया है कि दांत ना होने की शक्ल में अगर वो घास खा लेता हो तो फिर उसकी कुर्बानी दुरुस्त है। लेकिन अगर घास नहीं खा पाता या उसकी ज़बान कटने की वजह से घास नहीं खा पाता तो वो उसकी कुर्बानी जायज़ नहीं है। नंबर 5, जानवर का सींग जड़ से टूट गया हो और उसका असर दिमाग तक पहुंच चुका हो, तो ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ नहीं है। अलबत्ता अगर पैदाइशी सींग ना हो उसको, या सींग थे लेकिन आधा टूट गया या आधा भी नहीं टूटा, सींग के ऊपर का खोल उतर गया जो सख्त होता है, अगर वो उतर गया तो ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ है। लेकिन अगर सींग जड़ से टूट गया हो और उसका असर दिमाग तक पहुंच गया हो तो ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ नहीं है। सींग आधा टूट गया हो या पैदाइशी ही उसको सींग ना हो या फिर जो है सींग के ऊपर का खोल उतर गया हो, तो इन तमाम शक्लों में कुर्बानी जायज़ होगी। नंबर 6, जानवर इतना लंगड़ा हो कि सिर्फ 3 पांव पर चलता हो, चौथा पांव जमीन पर रखता ही ना हो, या चौथा पांव जमीन पर रखता तो है मगर उससे चल ना सकता हो, तो ऐसे जानवर की कुर्बानी भी जायज़ नहीं है। लेकिन अगर चलते वक्त उस लंगड़े पांव का सहारा लेकर चलता हो तो ऐसे कुछ जानवर की कुर्बानी जायज़ होगी। ऐसे जानवर की कुर्बानी जो कि लंगड़ा तो है लेकिन चौथे पांव का, 3 पांव से तो ठीक है, चौथे पांव में जो लंगड़ापन है उसका सहारा लेके, जमीन पे उसको टिका के उसका सहारा लेके चलता हो तो उसकी कुर्बानी दुरुस्त है। लेकिन अगर वो बिल्कुल ही सहारा ना लेता हो तो फिर उसकी कुर्बानी दुरुस्त नहीं है। 3 पैर वाले की कुर्बानी दुरुस्त नहीं है। एक पैर उसका होने के बावजूद भी वो पैर जमीन पर नहीं टिका पाता, या टिकाता है लेकिन उसका सहारा नहीं ले पाता। नंबर 7, जानवर इतना पागल या बीमार हो कि वो घास ना खा पाता हो, यानी कि चारा ना खा पाता हो, तो फिर ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ नहीं है। नंबर 8, इतना कमज़ोर मरियल हो कि हड्डियों में गूदा यानी कि गोश्त ही ना हो, जिसकी अलामत यह है कि वो पैरों पर खड़ा
نہیں ہو سکتا، تو ایسے جانور کی قربانی بھی جائز نہیں ہے۔ اور اگر دبلا پتلا ہو، یعنی کہ تندرست تو ہے، کھڑا تو ہو سکتا ہے، چل پھر سکتا ہے، گھاس کھاتا ہے سب کچھ، لیکن باریک ہے، دبلا پتلا ہے، تو ایسے جانور کی قربانی بالکل درست ہے، کوئی کراہت نہیں ہے، کوئی قباحت نہیں ہے۔ اس کے علاوہ 2 تھن والے جانور میں 1 تھن کا سوکھ جانا، یا 4 تھن والے جانور میں 2 تھن کا سوکھ جانا، یا جو ہے بیماری کی وجہ سے اس میں سے دودھ خشک ہو جانا، یا کٹ جانا، یا اتنے زخمی ہو جانا کہ وہ اپنے بچے کو دودھ نہ پلا سکتے ہو، تو ان تمام شکلوں والے جانور کی قربانی جائز نہیں ہے۔ اچھے سے سمجھ لیجئے، 2 تھن والے جیسے بکری ہے، دمبا ہے، بھیڑ ہے، اگر ان کے 2 تھن میں سے ایک کٹ گیا ہو یا سوکھ گیا ہو یا ایسا زخم ہو جس سے کہ وہ بچے کو دودھ نہ پلا سکتا ہو، بڑے جانور میں، اونٹ میں، گائے میں، اونٹنی میں، گائے میں اور بھینس وغیرہ میں، اگر 2 تھن میں سے 4 تھن میں سے 2 خراب ہو چکے ہو، سوکھ چکے ہو، دودھ نہیں آتا، یا جو ہے زخم ہو چکا ہو یا کٹ چکے ہو، زخم ایسا ہے کہ جس سے وہ اپنے بچے کو دودھ نہیں پلا سکتی، تکلیف ہوتی ہے، تو ان تمام شکلوں والے جانور کی قربانی جائز نہیں ہوگی۔ تو یہ 10 مسئلے ایسے بتائے ہیں، اور یہ 10واں مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو ہوتا ہے نا خسرا، جس کو بولتے ہیں خسرا، اگر یہ علامت والا جانور ہے، یعنی کہ نہ تو وہ نر ہے نہ وہ مادہ ہے بلکہ بیچ کا ہے، جیسے انسانوں میں بھی ہوتے ہیں نا، ایک مرد ہوتا ہے، ایک عورت ہوتی ہے، اور ایک بیچ والا جو ہوتا ہے، تو اسی طریقے سے جانوروں میں پایا جاتا ہے۔ تو یہ 10واں نمبر جو بتا رہا ہوں میں، یہ اسی کے لیے ہے۔ اگر وہ اس ٹائپ کا ہے، یعنی کہ نہ نر ہے نہ مادہ ہے بلکہ دونوں کا ملا ہوا ملاوٹ پائی جاتی ہے، کبھی وہ نر والی حرکتیں کرنے لگتا ہے، کبھی مادہ والی، جیسے کہ خسرے کرتے ہیں، تو پھر جو ہے اس کی قربانی جائز نہیں ہے، بالکل بھی جائز نہیں ہے۔ یہ عیوب خواہ خریدتے وقت ہو یا خریدنے سے پہلے ہو، بعد میں پیدا ہوئے ہو، تو دونوں کا حکم ایک جیسا ہی ہے۔ البتہ ذبح کرتے وقت، یعنی کہ بالکل ٹھیک ٹھاک تھا، لیکن ذبح کرتے وقت جب جانور کو گرایا گیا یا پھر جو ہے چھری چلاتے وقت جو ہے وہ اس تڑپنے کی وجہ سے اس کے اندر یہ عیب پیدا ہو جائے، تو اس وقت کا کوئی اعتبار نہیں ہوگا، آپ کی قربانی درست ہوگی۔ تو یہ تو وہ ہو گئے جس میں جو ہے، جو میں نے بتایا ہے کہ ان سے جو ہے جانور کی قربانی جائز نہیں۔ اب وہ کون سے عیب ہے جن کے باوجود بھی قربانی کی جا سکتی ہے، قربانی جائز ہے؟ نمبر 1، جانور کو اگر خارش ہو جائے لیکن وہ فربا ہو، موٹا ہو، تو اس کی قربانی بالکل جائز ہے، کوئی کراہت نہیں ہے، کوئی قباحت نہیں ہے۔ نمبر 2، زیادہ عمر ہو جانے کی وجہ سے بچہ پیدا کرنے کے لائق نہ رہا ہو، تو ایسے جانور کی قربانی بھی جائز ہے۔ نمبر 3، داغ دیا گیا ہو تو کوئی حرج نہیں ہے، ایسے جانور کی قربانی بھی جائز ہے۔ نمبر 4، جانور ایک فوطہ، یعنی کہ یہ اس کے جو نر جانور ہوتے ہیں نا، اس کے لیے ایک فوطے والا ہو تو کوئی بات نہیں ہے، اس کی قربانی بھی جائز ہے۔ نمبر 5، جانور کے جسم پہ رسولی ہو جو گردن اور پیٹھ کے درمیان میں پائی جاتی ہے، تو ایسے جانور کی قربانی بھی درست ہے۔ رسولی کی گٹھلی پیٹھ اور گردن کے بیچ میں ہوتی ہے، تو ایسے جانور کی قربانی بھی درست ہے، تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے، کوئی کراہت نہیں ہے۔ نمبر 6، کتا، خنزیر یا عورت کا دودھ پی کر پلنے والا جانور، جو اس سے پرورش پا رہا ہے، تو ایسے جانور کی قربانی جائز ہوگی، کیونکہ اس نے بچپن میں پیا ہے، جب وہ جوان ہو گیا، 1 سال کا ہو گیا، گھاس کھانے لگا، تو اس کے اندر سے ان تینوں، جیسے کہ کتیا ہوئی یا خنزیرنی ہوئی یا عورت ہوئی، ان تینوں میں سے کسی کے بھی دودھ کا اثر اس کے جسم میں نہیں پایا جاتا، تو ایسے جانور کی قربانی جائز ہوگی۔ نمبر 7، جانور نجاست کھانے والا ہو مگر چند روز باندھ کر اس کو چارہ کھلایا گیا ہو، تو اس کی قربانی جائز ہوگی۔ اب یہ سمجھ لیجئے کہ کون سے جانور کی مقدار کتنے دن باندھنا ہے۔ اونٹ کو 1 مہینہ، اونٹنی کو 1 مہینہ، گائے بھینس کو جو ہے 20 دن، بکرا، دمبا، بکری وغیرہ ان کو 10 دن باندھنا شرط ہے، تب جا کے آپ ان کی قربانی کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں، یہ جو اگر نجاست کھاتے ہو تب کی بات ہے، اگر نجاست گندگی کھاتے ہو، پاخانہ وغیرہ کھاتے ہو تو تب کی بات ہے۔ یہ 10 دن کے اندر ان کے جسم سے یہ جو گندگی کھاتے ہیں، اس کی بدبو اس کے گوشت میں سے ختم ہو جائے گی، تو پھر یہ بالکل قربانی کے لیے جائز ہوگی۔ اسی طریقے سے اور جو جانور نجاست کے ساتھ
चारा वगैरह भी खाता हो, यानी कि दोनों चीज़ मिला के खाता हो, कभी नजासत भी खा जाता हो और कभी चारा भी खाता हो, तो ऐसे जानवर की कुर्बानी शुरू से ही दुरुस्त है, फिर उसको बांध के रखने की ज़रूरत नहीं है। नंबर 8, जो जानवर बुत या मज़ार के नाम पर छोड़ा गया हो, यानी कि कुछ लोग होते हैं जो अपनी कम अक्ल की वजह से बुतों के नाम पे छोड़ देते हैं, या फिर जो है मज़ार के लिए छोड़ देते हैं, मन्नत मान लेते हैं मज़ार गैरुल्लाह के नाम पे छोड़े गए जानवर का। तो अगर ऐसे जानवर को कोई कुर्बानी करने वाला उसके मालिक से ख़रीद लेता है तो ऐसे जानवर की कुर्बानी भी दुरुस्त होगी। नंबर 9, जिस जानवर के बाल काट लिए गए हो या बाल जल गए हो या उसकी कुर्बानी भी जायज़ होगी। और इसी तरीके से ज़मीन जोतने वाला, जो ज़मीन जोतते हैं ना, जिस जानवर से ज़मीन जोतने वाला या रस्सी बांधने की वजह से जिस्म पे निशान पड़ गया हो या ज़ख़म पड़ गया हो, तो ऐसे जानवर की कुर्बानी जायज़ है, लेकिन अफजल यह है कि इनकी कुर्बानी ना करके खूब अच्छा खूबसूरत और फरबा जानवर ख़रीदा जाए, मुस्तहब ये है। तो ये तमाम मसाइल जो मैंने आपको बताए हैं, इनको खूब अच्छे से समझ लीजिए। उम्मीद है कि ये तमाम मसाइल आपकी समझ में आ गए होंगे। ये बहुत सारी किताबों के हवाले हैं, लेकिन मैं आपको फ़िक़ही ज़वाबित जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 143, 144, 145 का हवाला दे रहा हूँ। आप इनको खोल के देख लीजिए, तमाम मसाइल आपको मिल जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको किताब व सुन्नत के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन।